अस्सलाम वालेकुम जी। 35 दूना 70 इस्तीफे जो उनसे हैं वो एक हफ्ते में एक्सेप्ट किए गए। तो टोटल तकरीबन 120 22 23 या 25 तकरीबन पीटीआई के मेंबर हैं जिन्होंने इस्तीफा दिया हुआ है। तो अगर आप उसके हिसाब से लगा लें तो तकरीबन 155 या 50-55 के करीब पीछे पीटीआई के मेंबर्स रह गए हैं। अच्छा, ये समझ नहीं आई कि एकदम से ऐसे अग्रेसिव क्यों हुए। जैसे कि पंजाब असम्बली तोड़ी और जिसको बचाने के लिए कोशिश की जा रही थी, लेकिन आपको पता ही है उसको रिपोर्ट किया कि फ़ोन आया। उसके बाद पीएमएलएन के अंदर ये खबरें उड़ना शुरू हुई कि कोई ग्रुप बन रहा है, प्रेशर आया। फिर मियां नवाज शरीफ एकदम इन्वॉल्व हुए और 3 दफ़ा फ़ोन आया मियां नवाज शरीफ का। ये तकरीबन 2-3 घंटों के अंदर अंदर आया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें रोकी गई। अच्छा, पसे पर्दा एक और भी कहानी चल रही है। देखें, वो उसको बार बार जो ना बताया है कि पाकिस्तान की जो टोटल सियासत है ना, वो एक ही चीज के ऊपर घूम रही है और वो है सीपैक। सीपैक के ऊपर मियां नवाज शरीफ का ये, यानी कि पीछे मैंने एक व्लॉग भी किया और उसको तफसील से बताया कि पीएमएलएन का जो अंदर का मामला है ना, मियां नवाज शरीफ जिस दिन चाहेंगे ना वो कर लेंगे। मियां नवाज शरीफ के सामने कोई नहीं खड़ा होगा। जब मियां नवाज शरीफ ऐलान कर देंगे ना कि वजीर आजम ये वाला होगा, ठीक है ना, बदमाशी कर ली हो गई, लेकिन ऐलान ये कर दिया ना कि फलाना बंदा कल या परसों हल्फ उठाएगा, तो उसको उठाना ही होगा और कोई भी फिर बीच में राह में रुकावट नहीं बन सकेगा। मियां नवाज शरीफ का वोट है, एतमाद जो उनसे है ना वो लीडर के ऊपर है और लीडर मियां नवाज शरीफ है। अच्छा, ये बात आ गई। सी पैक का जो मामला है ना, उसके ऊपर डेडलॉक है एस्टेब्लिशमेंट और मियां नवाज शरीफ के दरमियान। अब वो किसी को समझ में आए या ना आए, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि ये पाकिस्तान की अवाम की खुशहाली का रास्ता है और एस्टेब्लिशमेंट चाहती है जी वो सी पैक अथॉरिटी बनाई थी वो बिल्कुल डीएचए की तरह ही होगा। जितने फ्रूट होंगे हम खाएंगे और जितने ठेके होंगे हमारे होंगे, हमारी राह हमारे ही जो ना लिए ये पाकिस्तान है। मियां साहब कहते हैं कि नहीं, फिर तुम खुद कर लो। अब वहां पे गए हैं फंस। एक तरफ है कुआं, दूसरी तरफ है खाई। अगर पाकिस्तान को ये इसी तरीके से छोड़ते हैं तो डिफॉल्ट वाली सूरत हाल बनती है, ठीक है, और पूरी पाकिस्तान की सियासत जो ना वो लुटा के रख दी। यानी कि पीएमएलएन ने अब पाकिस्तान की खातिर अपनी सियासत जो ना वो लुटा के रख दी, आप यूं कह लें। अंदर से भी तकलीफ सही, बाहर से भी तकलीफ सही, जो कुछ था, लेकिन डिफॉल्ट की सूरत हाल से बचा ली। चंद हफ्ते चंद महीनों के बाद जो ना डिफॉल्ट हो जाना था पाकिस्तान। मियां नवाज शरीफ को यही तो बताया गया था, टाइम पे बताया गया था, सितंबर में बताया गया था, ठीक है। फिर वो सारी सूरत हाल बनी, फिर अक्टूबर में, फिर नवंबर में आगे, दिसंबर में आगे, दिसंबर 2021 के अंदर आके मियां नवाज शरीफ को तमाम सबूत दिए गए, गारंटी दे दी गई कि ठीक है, ये वो गारंटर जो था ना वही है जिनके अपने मफादात हैं, जिन्होंने खुद सी पैक बनाना है। तो ये फिर आगे सारी गेम चली। अब इस मामले को भी जो था ना होते होते वो साल हो गया। अप्रैल में आके हुकूमत तब्दील हो गई। फिर वो ये जनाब फड्डे, लड़ाइयाँ, झगड़े होते होते फिर जनाब बाजवा साहब का दौर मुका। ये अब तकरीबन 1.5-2 महीने हुए हैं, थोड़ा सा सुकून हुआ है, लेकिन अभी तक सपोर्ट हासिल है। अब उसके बाद की सूरत हाल मैं आपको बताता हूँ कि अंदर खाने क्या हुआ। जो ये आज कल के अंदर, यानी कि जैसे ये 35 इस्तीफे आए, उसके बाद जो यानी कि आज 35 आ गए, तो ये 35 जब आए ना उसके बाद ये खबरें आना शुरू हुई कि ये जिन लोगों ने जिस कंट्री ने सी पैक बनाना है उनका जो ना बेल आउट पैकेज स्टिल मौजूद है। मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि यार हम अमल तो कर लेंगे, लेकिन उस बेल आउट पैकेज का समर उसी वक्त होगा कि जब पाकिस्तान खुशहाल होगा। तो ये खाली सी पैक और सी पैक भी डीएचए की तरह हो और मतलब यहाँ पे तो हंगामे शुरू हो जाएंगे। मतलब हवस और लालच तो जो ना वो खत्म नहीं होके दे रही। जब तक पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ए पॉलिटिकल की बातें कर रही है, जब तक वो ए कमर्शियल नहीं ना होगी, नॉन कमर्शियल नहीं होगी, यानी कि कमर्शियलिज्म उसमें से बाहर नहीं होगा, ये बैंक ये हो नहीं सकता। यानी कि कप्तान बनता है, फिर वो मेजर बन जाता है, उसके अंदर हविस शुरू हो जाती है। इधर देखता है प्लाट, उधर देखता है प्लाट, उनकी सारी फैमिली की डिस्कशन, उसकी डिस्कशन, कहीं वो उसके अंदर शौके शहादत, कोई उसके अंदर जज्बा जिहाद कुछ नहीं होता। बस हविस, कारोबार, दुकानें, कमर्शियल, बच्चों के मुस्तकबिल,
باہر کے جناب کیسے وزٹس ہوتے ہیں، آپ اس وقت میں بھی جا کے دیکھ لیں، مطلب ہر کام وہ کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن جنگ لڑنے کے لیے نہیں تیار. یہ صورتحال بن چکی ہوئی ہے. ہاں جو اس ٹائم میں اسٹرکچر باقی ہے نا اس کو سنبھالنا یہ سویلینز کی ذمہ داری ہے، کیونکہ جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو ایک طریقہ کار پہ چل چکے ہوئے ہیں نا، تو اس وقت میں روک لیا گیا، ادروائز آگے نہیں روک سکتے. یعنی کہ اگر یہ سی پیک کے اوپر بھی بیٹھ جاتے ہیں سانپ بن کے، یا اگر آپ دیکھیں تو کالا باغ ہو گیا، دیگر جو معاملات ہو گئے، سندھ کے اندر جو پانی کا مسئلہ ہے، وہاں پہ زمینوں کا مسئلہ ہے، جس طریقے سے میاں نواز شریف نے حل کیے تھے، وہ تو نہیں چاہتے. وہ تو کراچی کے حالات نہیں بہتر ہونے دینا چاہتے. وہ تو وہاں پہ رینجرز بیٹھی ہے، وہ کہتی ہے کہ بس ٹھیک ہے، یہ ہماری لاٹری لگی ہوئی ہے، ہم کس طریقے سے حالات بہتر ہونے دیں. پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہونے نہیں دینا چاہتے. یہ باتیں بہت غلط ہیں جو میں کر رہا ہوں، لیکن حقیقت بھی یہی ہے. اب یہ جو 35 اور 35-70 ہوئے نا، اس سے بالکل واضح ہو گیا ہے، یعنی کہ گروپس میں ڈسکشن شروع ہو گئی ہے کہ اب جو ہے نا کوئی تمیز تہذیب طریقہ نہیں رکھنا. اس لیے کہ پی ٹی آئی نے تو اتار کے اپنے کاندھے پہ رکھی ہوئی ہے. وہ تو کہتی ہے کہ اس ملک کو ہم نے سٹیبل ہونے نہیں دینا. ان کو پوری سپورٹ ملتی ہے اندر سے بھی، باہر سے بھی، عدالتوں میں سے بھی. کیا کر لے گا کوئی دوسرا؟ کسی چیز کی شرم، کوئی حیا، کوئی غیرت، کوئی محب وطن نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے، اپنے بچوں کے مستقبل، اپنے مستقبل. مطلب ایک جج کو کیا پتا ہے کہ یار بھوک کیا ہوتی ہے، آٹا کتنے کا کلو مل رہا ہے، اور وہ کلو آٹا خریدنے کے لیے کیا تب و دو کرنی پڑتی ہے. اس کو 10-20 لاکھ روپے تو اس کا خرچہ ہے گھر کا، اس کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. وہ تو کہتا ہے اچھا تو نے سر اٹھا کے میری طرف دیکھا، 2 مہینے آگے کی تاریخ ڈال دو. یہ میرے آگے یہ رو رہا ہے کہ جناب میرے کیس کا فیصلہ نہیں ہو رہا، اچھا ٹھیک ہے سال اور لٹکا دو اس کو. مطلب فرعون بھی ہے نا، اس کے اندر کوئی خوف خدائی ہوگی، ان ججوں کے اندر نہیں ہوتی. یہ تو مطلب فرعون بہت چھوٹی چیز ہے، جو جان تو لے لیتا تھا، بخش دیتا تھا. بیگار پہ رکھے ہوئے تھے، ان کو یہ تو کہا ہوا تھا کہ تم کو خدا نے پیدا ہی ایسا کیا. یہاں تو حالات ہی کچھ اور بنے ہوئے ہیں، کوئی کسی قسم کا جواب دہ ہی نہیں ہے. مطلب ملک کو یہ جو ہمارے باجوہ اور دیگر ہیں ان لوگوں نے، اور یہ ثاقب نثار، ان کو یہ اطمینان ہے کہ ہم نے تو جواب دینا ہی نہیں. ہم تو پتہ نہیں فرشتوں سے تھوڑا اوپر، خدا سے تھوڑے نیچے ہیں. نعوذ باللہ، استغفر اللہ. یہ ان لوگوں کی سوچ بنی ہوئی ہے. تو اس چیز کے اندر جو ہے نا یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ جو ابھی ڈسکشن چل رہی ہے کہ اس بات کو چھوڑ دو، یہ استعفے منظور کرو. جو راجہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ مل کے ایک نیا فریم ورک تیار کرو اگلے الیکشن کے لیے، اگلا الیکشن کراؤ، اور پھر آنے کے بعد جو ہے نا، یعنی کہ اگر ایک مضبوط مستحکم حکومت آ جاتی ہے، اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ایم ایل این کی اگر حکومت آتی ہے، مضبوط حکومت آتی ہے جو کمپرومائز نہ ہو، اس کے بعد جو ہے نا وہ پیکج شروع ہو جائیں گے، اور پھر یہ جو ہے نا ریلیکس آئے گا. ادروائز پچھلے والوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے پھر تم ٹھیک کر کے دکھاؤ. بھیا نا امریکہ ہے نا آئی ایم ایف کے پیچھے، لیکن جس دن ذرا سا زور کا پیر رکھا نا یہ اپنا چائنیز نے، اسی دن اگلوں کی جو ہے نا سارے معاملات لیٹ جاتے ہیں. ابھی یہ کورونا ہے نا، 30 سال کے ادھار کے اوپر جو ہے نا اکوپمنٹ دی ہے چائنیز نے، لاکھوں کے حساب سے اپنے بندے جو ہے نا ایڈجسٹ کیے ہیں. جو بے روزگار ہے سارا چائنیز جو ہے نا امریکہ جا رہا ہے، رشیا اپنا یورپ میں جا رہا ہے، وہ تو اپنے بندوں کو ایسے سیٹ کر رہے ہیں. پیسہ بولتا ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ سپر پاور ہے، یہ اکنامک سپر پاور ہے. اور کچھ دنوں کے بعد آپ دیکھیں گے، سارے چارٹس دیکھ لیں، اگلے 10 سال کے بعد امریکہ کہاں ہوگا اور چائنا کہاں ہوگا. اور ہمیں اس بات کی ہوش نہیں آ رہی کہ ایک ہم امریکہ کا ویزا تو مانگ رہے ہیں، ہمیں یہ ہوش نہیں آ رہی کہ اس سے بڑی طاقت اس وقت میں ہمارے پڑوس میں موجود ہے، ہماری دیواریں جڑی ہوئی ہیں، اور اس کی ضرورت ہم ہے. بس یہ صورتحال ہے. ٹھیک ہے جی، پھر انشاءاللہ ہوتی ہے. تو یہ پیچھے باتیں چل رہی تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ بہتری کا معاملہ ہو. اللہ حافظ جی.